मरने से पहले इस रुए अर्ज पे अल्लाह ताला का दीदार किसी इंसान को, किसी जिन को, किसी फरिश्ते को या किसी भी मखलूक को होना मुहाल है, इम्पॉसिबल है, ये मकदूर नहीं है, मुहाल है। इसके सबूत में सूरतुल अनाम की आयत नंबर है 103, ला तुदरिकुहुल अबसार, निगाहें उसका इहाता नहीं कर सकती, वो निगाहों का इहाता कर लेता है। हत्ता कि इस आयत में अहले तशय्यो इतना गुलूव करते हैं कि वो ये कहते हैं कि क़यामत में और जन्नत में भी अल्लाह का दीदार नहीं होगा, वो भी गुलूव कर रहे हैं। और दूसरी तरफ उनकी हालत यह है कि वो कहते हैं कि मौला अली अलैहिस्सलाम उस वक्त तक सजदे से सर नहीं उठाते थे जब तक अल्लाह को देखना नहीं। तो हम कहते हैं यार आप कोई एक बात करो, किसी बात के ऊपर टिको। और फिर बाज गुलूव करने वाले वो कहते हैं शब मिराज भी जो मौला अली का पंजा देखा था। खैर अब अहले इल्म उनको खुद ही रद्द कर रहे हैं, वो कह रहे हैं ये नुसैरियां, हमारा इनसे कोई ताल्लुक नहीं है, अहले तशय्यो का ये जो है मकतब नहीं है, मकतब अहले बैत ये नहीं है। तो ये सूरतुल नाम की आयत नंबर 103 इस पर गवाह है। और इससे भी बढ़कर प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस सूरतुल अराफ की आयत नंबर 143, जब मूसा अलैहिस्सलाम ने कोहे तूर पे मुलाकात के दौरान कहा, ए अल्लाह मेरी ख्वाहिश है मैं तुझे देखूं। इतनी दफा बातें सुन सुन के अगला स्टेप भी बंदा तय करता है ना। तो अल्लाह ने क्या फरमाया था, लम तरानी, हरगिज नहीं देख सकता तू मुझे, बल्कि तू पहाड़ की तरफ देख, अगर ये पहाड़ अपनी जगह पे कायम रहा तो समझना तू मुझे देख सकता है। तो कुरान के अल्फाज है, पहाड़ पे अल्लाह ने सिर्फ तजल्ली की तो वो रेजा रेजा हो गया, और मूसा अलैहिस्सलाम इनडायरेक्ट वो तजल्ली देखने से बेहोश होकर गिर पड़े। और उसके बाद उनका अल्लाह मैं तेरे तरफ रुजू लाता हूं, अब दोबारा मैं ये बात नहीं करूंगा। तो अगर मूसा अलैहिस्सलाम को ज़ियारत नहीं हो सकती अल्लाह ताला की इस दुनिया में, तो मूसा अलैहिस्सलाम से बढ़ के तो कोई भी नहीं हो सकता। तो अब अगर मूसा अलैहिस्सलाम के सिवा कोई शख्स ये दावा करे कि उसने अल्लाह को देखा है, तो फिर हम उसे गुलाम कादियानी का भाई कहेंगे ना, जिसने उसने झूठा दावे नबूवत किया। ये कम अज कम उसे कहना चाहिए कि तू झूठ बोलता है, या तू फिर ये क्लेम करता है कि तू मुसलमान होके मूसा अलैहिस्सलाम से बड़ा मर्तबा रखता है। हालांकि मूसा अलैहिस्सलाम तो उलुल अज़म पैगंबरों में से है, जो सूरह शूरा के अंदर आया है। 5 उलुल अज़म पैगंबर है। नंबर 1 हमारे महबूब अलैहिस्सलाम, उसके बाद हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, फिर नूह अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम और ईसा अलैहिस्सलाम। तो तू उलुल अज़म पैगंबरों से भी आगे बढ़ गया, तो फिर हम यही कहेंगे ना। सूरतुल हिज्र की आयत नंबर 99 आखिरी आयत में भी आया है, वअबुद रब्बका हत्ता यअतियकल यकीन, अपने रब की इबादत करते जाओ यहां तक कि तुम्हें यकीन नसीब हो जाए, तुम्हें मौत आ जाए। तमाम ने इस यकीन का तर्जुमा मौत किया है। मरने से पहले यकीन नहीं आ सकता, क्योंकि यकीन उस वक्त आता है जब आप फिजिकली देख लें। तो यही तो आपको इनाम है, इन्नल लज़ीना यख़शौना रब्बहुम बिल गैब लहुम मग़फ़िरतुन व अज्रुन कबीर। जो बगैर देखे अपने रब से डरते हैं उनके लिए है मग़फ़िरत और बहुत बड़ा अजर। और सही मुस्लिम में इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 7356 नंबर हदीस है दज्जाल के कॉन्टेक्स्ट में। नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि ये दज्जाल आएगा तो उसके माथे पे काफिर लिखा होगा, लेकिन वो काफ फा रा या काफ अलिफ फा रा लिखा होगा एब्रिविएशंस में। तो लोग जो अहले ईमान है, नबी अलैहिस्सलाम कहते हैं वो पढ़ लेंगे कि ये काफिर लिखा है, तो उनको पता चलेगा दज्जाल है। दूसरे लोग नहीं पढ़ पाएंगे, चाहे मोमिनीन में भी मुनाफिकीन हुए। अब वो हो सकता है काफ से कश पढ़ लें, अलिफ से इरहाम पढ़ लें, फा से फैज पढ़ लें और रा से रूहानियत पढ़ लें। ओके जी, ये तो बहुत बड़े बुजुर्ग हैं। अच्छा, उस हदीस में 7356 में आता है कि नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि वो खुदाई का दावा करेगा, दज्जाल याद रखो तुम में से कोई शख्स अपने रब अज़्ज़ा वजल को नहीं देख सकता यहां तक कि उसे मौत आ जाए। ये अल्फाज है। क्या मतलब कि मरने से पहले कोई अल्लाह को नहीं देख सकता, मरने के बाद देखेंगे इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह। तो मरने से पहले आप नहीं देख सकते, तो आप भी मरने से पहले है मुसलमान। कर ले इस पे गौर। किताबों का खुदा और है, बाबों का खुदा और। अब आप सोच रहे होंगे बाबों ने क्या काम डाला हुआ है, ए हुण आगे जो काम की पाया जो उन्होंने ए तो तुसी किताबों ने खुदा दी तारीफ सुन ली। बाबों ने क्या काम डाला है जनाब, तज़किरतुल औलिया शेख फरीदुद्दीन अत्तार अल मुतवफ़ा 627 हिजरी की किताब है, जो बरेलवी और देवबंदी दोनों छाप रहे हैं और कह रहे हैं सारे औलिया के हालात जिंदगी इसमें लिखे हुए हैं। ऐसी कोई किताब नहीं, उसमें बायज़ीद बुस्तामी की मेराज लिखी हुई है, अल मुतवफ़ा 261 हिजरी। इनका इमाम अबू यजीद बुस्तामी और मेरा इमाम अबुल हुसैन मुस्लिम बिन हज्जाज अल क़ुशैरी अल मुतवफ़ा 261 हिजरी, वो भी 261 में फौत हुए हैं, ये भी 261 में फौत हुए हैं। तो वो कहते हैं उन्होंने मिराज में वो अर्श तक पहुंच गए और अल्लाह को देखा, मुशाहिदा किया। और बकायदा चैप्टर है बायज़ीद बुस्तामी की मिराज तज़किरतुल औलिया में। बुखारी मुस्लिम को छोड़ के इनके पीछे पड़े हुए हैं। और ये आपको हवाले इसके तज़किरतुल औलिया के फ़ज़ाइल अमाल में मिलेंगे, फ़ज़ाइल सुन्नत में भी, तबलीगी जमात की किताब में भी, दावत इस्लामी की जमात की किताब में भी। यानी दोनों भारी फिरके बरेलवी और देवबंदी इसको लेके चल रहे हैं। फिर कश्फुल महजूब जो इससे भी पहले लिखी गई 200 साल पहले, अली बिन उस्मान हजवेरी अल मुतवफ़ा 465 हिजरी, उन्होंने कश्फुल महजूब में बायज़ीद बुस्तामी के बारे में क्लेम किया है कि वो जब हज करने के लिए गए तो पहली दफा गए तो सिर्फ काबा देखा, तो कहते मेरा हज नहीं हुआ। अगली दफा गए तो काबा भी देखा और काबे के रब को भी देखा, तो कहते फिर भी मेरा हज नहीं हुआ।
تیسری بار گئے تو صرف اللہ کو دیکھا, کعبہ ہی غائب تھا. تو ان کا اب میرا حج ہوا ہے. فزیکلی دیکھا. اگر کہتا نہیں یہ خواب میں دیکھنا ہے تو سر میرا معصومانہ سوال ہے کہ خواب کا پیکج موسیٰ ابن عمران علیہ السلام کو آفر کیوں نہیں ہوا, جن کو سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 143 میں کہا گیا لن ترانی, موسیٰ تو مجھے نہیں دیکھ سکتا. انہوں نے آگے سے توبہ کی. تو اگر بازید والا عقیدہ ان کا ہوتا تو کہتے ہیں اللہ توبہ خواب ہی کرا دے, بازید نو تے بائی کرانی ہے نا. کہانیاں, جھوٹ, کوڑ. ہن مزہ ہے. حضرت ابو ہریرہ بھی غصہ آندا سی تو اپنی حبشی لینگویج بول دے سن, کوڑ. پنجابی کہتے ہیں جھوٹ. اچھا جی, شیخ زکریا کاندھلوی نے کتاب لکھی ہے فضائل حج. حاجیوں کو تبلیغی جماعت والے بےچارے میرے بولے بھائی تبلیغی جماعت میری جماعت ہے. کافی سارے لوگوں کو اب بات سمجھ آ گئی ہے الحمدللہ. ہم محبت کرتے ہیں ان کے جذبے کی, لیکن یہ کچھ آپ کی کتابوں میں میرے بھائی لکھا ہوا ہے. فضائل حج میں لکھا ہوا ہے سر, اتنا مزیدار واقعہ ہے یہ, ابھی تک ویسے میں نے نا کسی ویڈیو میں بیان نہیں کیا, آج آپ سنیں اور مزہ لیں. وہ لکھتے ہیں کہ جی محدث عبد الرزاق مسجد نبوی میں بیٹھ کے درس حدیث دے رہے تھے. آپ پتہ محدث عبد الرزاق کون ہے؟ امام بخاری اور امام مسلم کے استاد ہیں جی. بخاری مسلم نے ان سے حدیثیں لی ہوئی ہیں محدث عبد الرزاق سے. یہ وہی ہے جن کی مصنف عبد الرزاق ہے. دو ہے نا کٹھی لکھی گئی, مصنف ابن ابی شیبہ اور مصنف عبد الرزاق. سارے اے ہو جے اے عبد الرزاق تھوڑا کرکٹر نہیں ہے, پاویں سمجھو. محدث عبد الرزاق بیٹھے ہوئے 3 صدی ہجری کے اندر بڑے اماموں میں سے وہ حدیثیں بیان کر رہے ہیں. تو وہ کہتے ہیں ایک بزرگ کا بیان ہے کہ ان کو حضرت خضر علیہ السلام کی ملاقات ہوئی. حضرت خضر علیہ السلام کے اوپر میرا کلپ دیکھ لیں, اللہ فضل تب یہ صاف ہو جائے گی. تو کہتے ہیں وہ بزرگ کہتے ہیں کہ مجھے ایک دن خضر کی ملاقات ہوئی مسجد نبوی میں. تو میں نے کہا کہ خضر یہ بتائیے آج تک آپ کو کوئی ایسا شخص ملا ہے جو مرتبے میں آپ سے بھی بڑا ہو؟ ہائے ہائے ہائے. ان کا ہاں جی ایک بندہ ملا ہے. ان کا جی کیسے؟ وہ کہتے ہیں ایک دن میں مسجد نبوی میں تھا. اچھا, حضور کی پوری زندگی میں حضرت خضر کو توفیق نہیں ہوئی ہے مسجد نبوی میں جانے کی, جو ان کے خضر ہیں جھوٹے. حضور کی وفات کے بعد وہاں اعلی قرآن میں تو سورہ آل عمران میں حکم تھا کہ اے پیغمبرو جب میرا پیغمبر آ جائے تو تم نے اس کی مدد بھی کرنی ہے. نہ غزوہ بدر لڑی, نہ اور لڑی, نہ خندق لڑی. حضور دی وفات تو بعد مسجد نبوی بیٹھے ہیں. اچھا جی, کہانی ہے نا, خضر تو وہ ہے ہی نہیں ہے, میں نے بتایا, وہ آپ لیکچر میں دیکھ لیں. کہتے ہیں جی وہ حضرت خضر کہتے ہیں کہ ایک شخص بیٹھا ہوا تھا, محدث عبد الرزاق حدیثیں بیان کر رہے تھے, اور پاس ہی ایک نوجوان جو ہے نا وہ اپنا سر اپنے گریبان میں ڈالے بیٹھا ہوا تھا. تو ظاہر یہ صوفی ہوتے ہیں نا جو یہ کام کرتے ہیں, قرآن حدیث کا درس ہی سن نہیں سکتے کیونکہ ان کے خلاف ہے, علم و بس کرنی ہو یاد. تو کہتے ہیں حضرت خضر کہتے ہیں میں بڑا حیران ہوا کہ محدث عبد الرزاق یہاں پہ درس دے رہے ہیں, اتنے بڑے محدث, اور یہ بندہ علیحدہ بیٹھا ہوا ہے. تو کہتے ہیں میں اس کے پاس چلا گیا, تو وہ یوں ہی بیٹھا تھا. تو میں نے اس سے پوچھا کہ تو عبد الرزاق سے حدیثیں کیوں نہیں سنتا, اس زمانے میں تو اس کے پائے کا محدث کوئی نہیں ہے. تو وہ آگے سے کہتا ہے کہ لوگ عبد الرزاق سے حدیثیں سنتے ہیں اور میں ڈائریکٹ رزاق سے سنتا ہوں. استغفر اللہ, لعنت اللہ علی الکاذبین. سر یہ دعویٰ رسول اللہ کے بعد اگر کوئی کرے تو یا تو اس کا ذہنی توازن بگڑا ہوگا یا غلام احمد قادیانی کا بھائی ہوگا. تبھی قلم اٹھا سکتے ہیں نا آپ کہ ذہنی توازن بگڑا ہو. صحیح بخاری میں تعلیقاً مولا علی کا قول ہے, اور سنن ابن ماجہ میں مرفوع پوری مولا علی نے نبی علیہ السلام سے روایت کیا کہ 3 لوگوں سے اللہ نے قلم اٹھا لیا. نمبر 1 سویا ہوا شخص, نمبر 2 بالغ نابالغ, اور نمبر 3 مجنون, مجذوب, پاگل, جو مرضی کہہ رہو, شطحیات والا. اچھا, وہ کہتے ہیں کہ جی وہ حضرت خضر پریشان ہو گئے کہ ایک ایڑا ڈائریکٹ اللہ کو سننا. تو حضرت خضر کہتے ہیں میں نے پوچھا کہ اچھا تجھے اگر اتنا ایمان ہے تو بتا میں کون ہوں. تو کہتے ہیں جی اس نے کہا کہ نظر اٹھا کے کہا, انہوں نے کہا اگر میں غلط نہیں ہوں تو تو خضر ہے. کہتے ہیں میں ڈر گیا. تو کہا یہ مجھے ایک بندہ ملا جو مرتبہ میرے سے اوپر سے. اے جناب کہانیاں تے اس لیے میں نے بیان کیا کہ یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور پیغمبروں کے مقابلے پہ انہوں نے اپنے بابے بنائے ہوئے ہیں. تو اب ہم ان کو صرف پیار سے کہہ سکتے ہیں کہ مرنے سے پہلے ہے مسلمان, کر لے اس پہ غور, کتابوں کا خدا اور ہے, بابوں کا خدا اور.